आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। कोई सबक नहीं, वो नहीं देंगे तो आप खत्म होंगे। कोई आपको रहम नहीं, कोई मर्सी नहीं। मैं नहीं लड़ना चाहता, मैं कन्फ्रंटेशन नहीं चाहता। दैट्स द एंड। पाकिस्तान तो बहुत पहले मेरा ख्याल है कि इकोनॉमी हमारी उस जगह पहुंच चुकी थी जहां पे कह देना चाहिए कि हाँ जी डिफॉल्ट हो गया है, या हमारा जो है जैसे बोलते हैं ना उर्दू में दिवालिया निकल गया है। बीबी मैं आपको बताता हूँ, 23 दफे हम IMF को गए हैं और 23 दफे हमने कोई सबक नहीं सीखा। तो आप मुझे बताएं, खुदा के लिए बताएं। और ये औरत जो उधर उनकी रिप्रेजेंटेटिव इस्लामाबाद में, उसने कह दी है, वी वांट टू प्रिजर्व इकोनॉमिक एंड फिस्कल सस्टेनेबिलिटी ऑफ पाकिस्तान, जिस पे हमने एग्रीमेंट किया है। अगर आप हमें नहीं मदद करेंगे ये करने के लिए, अपने पुराने वादे पूरा नहीं करेंगे, हम नहीं देंगे आपको कुछ। कि भारत के जनरल पांडे तो इतने उनके रिसोर्सेज हैं, जो पैसा उनके पास, और जनरल बाजवा के पास इतना, हालांकि वो जो जनरल पांडे के बारे में चीजें वो कोई उनकी सरकार की तरफ से या उनकी तरफ से इंफॉर्मेशन रिलीज नहीं की, वो किसी ने ऐसे ही सोशल मीडिया पे डाल दिया, ना तो कोई उन्होंने बातें की। लेकिन ये जो बातें कर रहे हैं कि देखो जो इंडिया के जनरल पांडे के पास तो 27 लाख रुपए है टोटल, और तुम्हारे पास देखो अरबों रुपए हैं, तो ये है। आप अंदाजा कर, बल्कि 75 सालों के अंदर हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो सिर्फ एक दफा 3 सालों में सिर्फ वो है, वो सही रहा है। मतलब वो हमारी एक्सपोर्ट इंपोर्ट बराबर थी, वरना हम तो बेसिकली इंपोर्ट्स के ऊपर चलने वाले लोग चलते चले आ रहे हैं। फिर उसने अपनी गवर्नमेंट की भी खराबियां बताई हैं कि हमने किस हद तक आर एक्सपोर्ट डिक्लाइन बाय डेविली 38% टू 8.5% ऑफ द GDP, जो सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी अपनी बताई। फिर उसने यहां तक के उसने कहा है कि the corona virus pandemic which the PTI government handled quite well, and IMF conditionality were lifted even as the loan kept coming. तो वो कहता है कोरोना ये भी उसने एक्सेप्ट किया। सिचुएशन ये है कि 8 महीनों के अंदर ऐसा क्या हो गया कि आप एकदम आप खुद सोचें, सिचुएशन देखें तो मैं हैरान रह जाता हूं। आप मतलब सर 8 महीने में हुआ क्या? 8 महीने पहले आपका GDP ग्रोथ रेट 6% था, 2.3% पे आ गया। आपका एक्सचेंज था रेट था 182 था, 225 पे आ गया। आपकी इन्फ्लेशन 12.7% थी, 27.3% पे आ गई। आपका उस वक्त फॉरेन रिजर्व 16 बिलियन थे, अब 7 बिलियन पे आ गए। आपका पेट्रोल प्राइस 150 था, 225 पे आ गया। 8-9 महीने के अंदर हुआ क्या? हुआ कुछ नहीं। हुआ सिर्फ ये है कि आपके जो इंटरनेशनल लेवल पे जो लोग थे वो पाकिस्तान की इस गवर्नमेंट को क्रेडिबल नहीं समझ रहे। जो खिलाड़ी साहब ने बड़ी ठीक बात की कि IMF जो है अब वो देख रही है कि कौन सी ऐसी गवर्नमेंट होगी जो अपनी कंडीशनैलिटीज को हमारी जो है उनको नाफिज कर सकती है। आप देखें मुफ्ता इस्माइल ने पहला क्या काम किया था, उसने सरमायादारों पर टैक्स लगाया था। 1.5 दिन के अंदर वापस लिया है। उन्होंने कहा तुम कौन होते हो सरमाया, अच्छा खुद उससे कहा भी, उसने कहा मेरी फैक्ट्री में भाई टैक्स लगेगा, मुझे अच्छी तरह याद है मेरी फैक्ट्री में, मैं सबसे पहले अपनी फैक्ट्री में लगा। तो असल मसला यह है कि आप कोई एक्टिव काम करना चाहते ही नहीं। पाकिस्तान के अंदर अगर आपने इकोनॉमी को दुरुस्त करना है तो पाकिस्तान के अंदर आपको सरमाएदार पे टैक्स लगाना पड़ेगा। मैं वो आर्टिकल पढ़ रहा था मुख्तलिफ किस्म के, एशियन टाइम्स के भी, इकोनॉमिक्स के भी, वो कह रहे थे पाकिस्तान में इतना बड़ा प्रॉपर्टी का जो सेक्टर है वो, और इतना जिसने रेंट, इतना वो टैक्स फ्री है तो आप सोच ही नहीं सकते। हर दरवाजे के ऊपर 5 करोड़ का प्लॉट है, ये 5 करोड़ की खबर है, ये 20 करोड़ का प्लॉट है, 20 करोड़ की खबर। क्यों? उसकी वजह यह है कि उसके अंदर ऐसे ऐसे लोग बैठे, खुद एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर उसने लिखा एशियन टाइम्स में, उसका एस्टैब्लिशमेंट जो है उसका बेसिस जो है क्या है, डिफेंस हाउसिंग सोसाइटीज फलाना ये, उसके साथ मिलते मिलते दूसरे निकाले। अब आप होते, हमारे दोस्त हैं शायद कारदार साहब, स्टेट बैंक गवर्नर होते, वो लगे फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने सबसे पहले कहा कि पाकिस्तान में ये जो कर्जे पे सॉरी किराए पे मकान देते हैं उस पर टैक्स सबसे कम है दुनिया में। आपके पास 20 करोड़ रुपए का प्लॉट है और साल का आप 600 रुपए टैक्स देते हैं, 20 करोड़ रुपए का घर है, ये क्या करते हैं आप? लेकिन उसको कहा जाओ तुम, और उसने इस्तीफा दे दिया। ये है हमारी सूरत।
ٹھیک ہے ہلال صاحب، مہنگائی کی جو شرح اگست میں 27.3% تھی وہ بڑھ کر 30.16 کے ہندسے کو چھوڑے. اگر آپ سے کچھ ٹیکنیکلٹی پہ بات کریں کیونکہ آپ ماہر ہیں معاملات کے، تو مہنگائی کی شرح ہوتی کیا ہے اور اس کی کیلکولیشن کیسے کی جاتی ہے؟ دیکھیے سینسیٹیو پرائس انڈیکس ہوتی ہے، فوڈ آئٹمز ہوتے ہیں، ایک باسکٹ ہوتی ہے جس پہ وہ لوگ جا کے پرائس کرتے ہیں. اچھا بھائی یہ چھوٹی باتیں ہیں، یہ ٹیکنیکل باتیں ہیں. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیا ہمارے پاس کیا نہیں ہے. دیکھیے ہمیں 2 سال کا ایک پلان چاہیے، مگر کوئی پارٹی نہیں کرے گا. اس لیے نہیں کہ ان کو نہیں پتا ہے کیا کرنا ہے، اس لیے کہ ان کے بزنس لوگ ہیں، ان کے پاس ہمت نہیں ہے، ان کو پتا ہے انپاپولر ہوں گے، لہذا نہیں کرتے. تو نتیجہ یہ ہوتا ہے نا کہ اگر پہلے آپ کو مثال کے طور پہ پتا چلتا ہے کہ آپ کو ایک بڑی سخت بیماری ہے جس پہ ایمپوٹیشن کا ضرورت ہے، جلدی کرو نہیں تو گینگرین وہ اسپریڈ کرے گا، وہ نہیں کرتے، ہمت نہیں ہے ان میں. یہ جو بتایا ہے انہوں نے بالکل صحیح کہا ہے یہ کہ وہ نفتا نے ایک ٹیکس لگایا، دوسرے دن وہ دار سے فون آ گیا کہ وہ نکال دو ٹیکس پہ. 2 سال پلیز ریز ٹیکسز، کلیکٹ ٹیکسز کریں، آپ کر کے دیکھیں، پرواہ نہیں. اگر آپ کو ایک شکست ہو گئی الیکشنز میں ڈزنٹ میٹر، مگر ان لوگ یہ تیار نہیں ہے، یہ چمٹے ہوئے ہیں پاور کو اور کچھ نہیں ہے. نہیں تو آپ کبھی سمجھ سکتے لارجسٹ پارٹی موسٹ پاپولر لیڈر 600 سیٹس پر ریزائن کر رہا ہے اور یہ الیکشن کے بارے میں بات ہی نہیں کر رہے. دیکھ رہے ہیں آپ کیسے چمٹے ہوئے ہیں. دوسری بات آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، دیکھیے بڑا آسان ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کنزمپشن کو کم کریں، بوروئنگ کو کم کریں اور بزنسز کو ٹیکس زیادہ کریں، مگر پھر ہوگا کیا؟ بزنسز بالکل لوگ کم خرچیں گے. جب کم خرچیں گے نوکری کم ہوگی، جب نوکری کم ہوگی مزری زیادہ ہوگا، لوگوں کو نوکری نہیں ہوگی. پھر کیا ہوگا؟ ریشننگ، آسٹیرٹی ہوگی. خدا کے لیے سمجھیے آپ کو یہ چیزیں کرنے پڑیں گے. ایک پلان آسٹیرٹی بجٹ ہوگا، اگر نہ ہو تو آپ کبھی نہیں نکلیں گے. 23 دفعے آپ IMF کے پاس گئے اور 23 دفعے جائیں گے. ہم لوگوں کو پاکستان میں ہم کانفیڈنس کھو گئے اپنے لیڈرشپ پہ، اپنے فائنینشیل ایکسپرٹس پہ کھو گئے. کیوں کھو گئے؟ اس لیے کہ کسی کے پاس ہمت نہیں ہے. اگر یہ ایک آدمی آیا 2/3 میجورٹی کے ساتھ ٹکے ہیں، ہاں ٹھیک ہے میرا پاپولیرٹی ہیمریجنگ ہے، کوئی بات نہیں، نکل جاؤں گا، کوئی بات نہیں، مگر اس ملک کو میں ٹھیک کروں گا. یہ ایسے اس قسم کا آدمی ہمیں چاہیے. وی ڈونٹ گیٹنگ اٹ. افسوس سے کہنا اپنے ورلڈ کس کو نہیں پتا ہے کہ آپ کو امپورٹس کو کنٹرول کرنا ہے، ڈومیسٹک مینوفیکچرنگ کے پاس جانا ہے. آپ کو ملکوں کے پاس جا کے ڈیٹ اور انٹرسٹ مانیٹریم نہ صرف 1 to 1 ایک بند کمرے میں ان کے ساتھ بات کریں پلیز پلیز جیسے ہمارے پرائم منسٹر کرتے ہیں. آپ جائیں UN جنرل اسمبلی میں ریز کریں اور کہیں سود اور انٹرسٹ اور یہ مانیٹریم. آپ کو پتا ہے کووڈ پہ $17 ٹریلین امریکا نے خرچ کیا ہے کووڈ پہ. ایک دم بھی نہیں دیا ہے ڈیولپنگ کنٹریز کو کووڈ کی جو یہ ہوئی تھی. بھائی you've got to have a grander idea. ادھر نہیں ہے، کوالٹی نہیں ہے لیڈرشپ.